बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम इंग्लैंड। जनाब, पाकिस्तान की जो सियासत है और ख़िते की जो सियासत है हमेशा काफ़ी दिलचस्प रही है। और पाकिस्तान की तो ख़ास तौर पर कोई इंसान जो है पूरे इत्मीनान के साथ पेशन गोई नहीं कर सकता कि कल क्या होगा। इस वक्त जो ख़िते में तब्दीलियाँ आ रही हैं उनको डिस्कस करना चाहता हूँ। ज़ाहिर है कि अमेरिका जो है वहाँ से बाहर निकल रहा है अफ़गानिस्तान से, इसके लिए ज़रा पाकिस्तान का रोल जो है वो भी बन रहा है। हमने तो कम से कम 3 महीने पहले कहा था कि पाकिस्तान की नई ड्यूटी लग रही है, नई जॉब मिल जाएगी उनको, डॉलर की नई खेप आना शुरू हो जाएगी। तो कुछ साथियों ने उस वक़्त इतराज़ किया था, अब तो ये बात सारे कर रहे हैं। तो उसको भी हम डिस्कस करना चाहते हैं कि वो क्या हो रहा है। कुछ कहते हैं कि इनको पाकिस्तान ने अमेरिका को अड्डे दे दिए हैं, कुछ कहते हैं अभी नहीं दिए, कुछ कहते हैं कि इन प्रिंसिपल एग्रीमेंट हो गई है, तो कुछ कहते हैं कि अभी नहीं हुई, तो इस पर बहस जारी है। लेकिन सच ये है कि अड्डे दे दिए गए हैं। पाकिस्तान के एक नामवर सहाफ़ी ने एक अपने दोस्त जो कि कर्नल थे वो किसी अमेरिकी दोस्त को मिलकर आए थे पाकिस्तान के एक ऐसे ही अड्डे से, जहाँ पर गए और मुलाकात की तो उन्होंने कन्फर्म किया कि अमेरिकी वहाँ पर मौजूद थे। तो इसकी तस्दीक भी बाद में हो जाएगी। तो पाकिस्तान की जो हुकूमतें हैं वो तो उनका एक यानी पूरा एक तरीक़ाकार है कि कभी किसी चीज़ को मानना नहीं है। जब अयूब खान ने दिए थे अड्डे बडबीर पेशावर में, उस वक़्त भी कभी किसी ने नहीं कहा था कि हमने दिए हैं। उस वक़्त तक नहीं पता चला था जब तक यू-2 जो उनका जासूसी का त्यारा था जिसको रशिया ने गिरा दिया था, सोवियत यूनियन ने, तो उस वक़्त तक किसी को पता नहीं था। और भी कितने रिवायतें की हैं, कभी उन्होंने तस्लीम किया नहीं है। इवन मुशर्रफ दौर में जब पाकिस्तान के अंदर से ड्रोन जो है उड़ते थे और अपने पाकिस्तानियों को भी मारते थे, तो उस वक़्त भी कभी मज़म्मत ये करते थे, ओह! ये अमेरिका की हम मज़म्मत करते हैं। वो तो एक एग्रीमेंट थी उनकी कि ठीक है, आप मज़म्मत करते जाएँ। पाकिस्तान के अंदर से उड़ते थे, पाकिस्तान के अंदर ही लैंड होते थे। पाकिस्तानियों को भी निशाना बनाते थे और तालिबान को भी बनाते थे। तो एक सिलसिला चलता रहा। बाद में पता चला कि वो पाकिस्तान के अंदर से, बल्कि लोग कहते हैं कि तरबेला के नज़दीक कोई जगह थी। तो इस वक़्त भी ये है कि कहा जा रहा है कि अड्डे दे दिए गए हैं। तालिबान ने पाकिस्तान को भी वार्निंग दी है कि अगर आप ऐसा करेंगे तो इसके नताज आपको भुगतना पड़ेंगे। एक खबर ये भी थी कि अमेरिका वाले जा रहे हैं, तो जो बगराम एयरपोर्ट है और काबुल है उसकी जो है हिफाज़त है या उसका दिफा का जो सिलसिला है या मसला है वो तुर्की के हवाले कर दिया गया है। जो तुर्की वाले कहते हैं कि हमारी जो अफ़वाज हैं वो वहाँ पर रहेंगी और या जाएँगी, वो तैनात हो जाएँगी, अड्डे को भी, हवाई अड्डे को भी लुक आफ्टर करेंगी और काबुल का दिफा भी करेंगी। लेकिन इसका भी कल ये सुना है कि इस पहले ये था कि तालिबान इस पर एग्री हो गए हैं, लेकिन कल की खबर ये है कि तालिबान कहते हैं कि नहीं, टर्की को हम इस नज़र से देखते हैं कि वो भी नेटो का एक हिस्सा है। वो कहते हैं कि नेटो जो है वो एंटी अफ़गान या एंटी इस्लाम एक लिहाज से है। हालाँकि वो एंटी इस्लाम नहीं था, वो तो बेसिकली एंटी सोवियत यूनियन बना था। एंटी कम्युनिज़्म ये एक अलायंस था। बहरहाल तो इसमें भी मतज़ाद जो हैं खबरें आ रही हैं। लेकिन सबसे जो इंटरेस्टिंग खबर इस वक़्त है वो ये है कि तालिबान जिनको चाइना वाले भी पसंद नहीं करते थे और भी बहुत से लोग पसंद नहीं करते थे। तालिबान और चाइना की भी बड़ी दोस्ती हो रही है, चर्चे हो रहे हैं उनकी। कल एक खुफ़िया मुलाकात भी जो हुई थी कतर में हुई है, उसकी सुना है कि काफ़ी अच्छी पेशरफ़्त हुई है। और चाइना ने ये एग्री कर लिया है कि वो तालिबान को जो है ना सोफिस्टिकेटेड जो टेक्नोलॉजी है, वो महारत जो है वो उनको देगा। दूसरे लफ्ज़ों में ऐसी टेक्नोलॉजी जो कि ड्रोन को मार सके। अगर फ़र्ज़ किया कि पाकिस्तान के अंदर से ड्रोन उड़ते हैं और तालिबान पर हमला करते हैं अफ़गानिस्तान में या जिस जगह भी पाकिस्तान के अंदर करते हैं या जहाँ भी करते हैं, और या किसी और जगह से उड़कर आते हैं और वो अफ़गानिस्तान में हमला करते हैं, तो तालिबान के पास ऐसी टेक्नोलॉजी हो जाएगी जिसके ज़रिए वो उन ड्रोन्स को गिरा सकेंगे। लेकिन आया उनके पास ये चलाने की महारत है या नहीं है? वो कहने वाले कहते हैं जी, अगर वो उनके पास महारत नहीं है तो कोई बात नहीं है, पाकिस्तान के पास तो महारत है ना। तो वो जो है ना अफ़गानिस्तान में जो होगा वो कर लेंगे। ये तालिबान को ट्रेंड भी करेंगे
اور ان کی جگہ کام بھی کریں گے, ان ڈرونز کو گرائیں گے. اگر یہ کریں گے تو یہ دیٹ از ویری ڈینجرس موو ہوگی. بہت سی جگہوں پر اس کا الارم بیلز جو ہیں رنگ کر رہی ہیں. اس کی اپنی پیچیدگیاں ہیں, اس کی اپنی ریمیفیکیشن ہے. بہرحال اس میں انٹرسٹنگ بات یہ آتی ہے کہ اگر وہ ٹیکنالوجی صرف یہ کہ اینٹی ڈرون ٹیکنالوجی نہیں, کچھ اور بھی ٹیکنالوجی جو ہے نا وہ چائنا جو ہے طالبان کو دینے کے لیے تیار ہو گیا ہے, اور چائنا کا جو رول ہے افغانستان میں وہ بڑھ جائے گا. سو مچ سو کہ اب طالبان جو ہیں, جو ان کی اپنی ایک مہارت ہے ان سرٹن میٹرز, اور کہتے ہیں کہ ڈپلومیسی میں بھی اور نیگوشیشن میں بھی ان کی کافی مہارت ہے. وہ سنا ہے کہ اب چائنا بھی جائیں گے, اور چائنا بھی جا کر مزید بات چیت کریں گے. سو ان ادر ورڈز دے آر بگ پلیئرز ان میٹرز ریلیٹڈ ٹو افغانستان اینڈ مے بی ایلس ویئر. اور پھر یہ بھی ہے خبر ہے کہ جو کیا کہتے ہیں ان کو بلیک واٹر اور داعش وغیرہ, ان کا رول جو ہے وہ بھی بڑھتا جائے گا ود ٹائم. اور اگر بڑھتا جائے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خطے میں پرابلمز بھی بڑھتے جائیں گے. اور پھر اس میں یہ بھی آ رہی ہے بات کہ جو ہندوستان کا رول ہے افغانستان میں, اس کو بھی کٹ ٹو سائز کرنے کے لیے پاکستان اور کچھ دوسرے ممالک جو ہیں اس پر رول ادا کر رہے ہیں. افغانستان والے کیا کریں گے, انڈیا والے کیا کریں گے, اور اس میں چائنا کا رول کیا ہوگا, پاکستان کا رول کیا ہوگا. all these are very dangerous and sophisticated matters ہیں, پیچیدگی ہے ان میں. تو ان اینی سینس بھی کسی بھی سینس میں یہ بات نہیں آتی کہ اگر یہ معاملات آئیں گے تو خطے میں امن ہو جائے گا. مجھے تو نظر نہیں آ رہا. مجھے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ جو ہے نا اسپل اوور ہو کر پاکستان کے اندر آ جائے گا, اور پھر ہو سکتا ہے کہ دھماکے پھر شروع ہو جائیں, ہو سکتا ہے کہ ڈفرینٹ انداز میں گڑبڑ ہو. ان اینی سینس یہ کوئی اچھا سائن نہیں ہے. امریکن چلے جائیں گے, ان کا جو نقصان شاید ہوگا وہ ہوگا, لیکن اس نقصان کو کم کرنے کے لیے پاکستان جو سروس پرووائڈ کرنے کے لیے تیار ہے, وہ حاضر سروس ہیں. کہیں گے ٹھیک ہے بھائی, ڈونٹ وری, وی لک آفٹر دیم. ویسے تو کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان بنائی اس لیے گیا تھا کہ برطانیہ اور امریکہ کے انٹرسٹ کا خیال رکھے. اسلام کا تو نام استعمال ہوا تھا. بہرحال اس پر دیٹس اے ڈیبیٹیبل ایشو, اس میں کنٹرڈکشنز آ سکتی ہیں, اختلاف آ سکتے ہیں, لیکن ایک بات ضرور ہے کہ پاکستان نے بڑے خلوص کے ساتھ برطانیہ اور امریکہ کی خدمت کی ہے, اور کچھ جگہوں پر ظاہر اختلاف بھی ہوئے ہیں, اور ایسے نظر آتا تھا کہ امریکہ اور پاکستان جو ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف کام کر رہے ہیں, لیکن اس میں بھی کچھ لمٹس تھیں کہ کون کس حد تک آگے جائے گا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو نئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اسپیشلی طالبان اور چائنا کی, وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اس میں ایران کا رول بھی ہوگا. تو بہت سے پلیئرز ہیں جو اس میں اپنا رول جو ہے نا کٹ کر رہے ہیں. پاکستان اس کو کیسے پلے آف کرے گا؟ پاکستان کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے تو وہ اس سے کچھ توقع کرنا تو فضول ہے. ان کو تو ایک ہی بات ہے, ابھی کسی بھی جگہ پہ تقریر کرنی ہو تو وہ کہتے ہیں کہ جی بھائی نواز شریف نے یہ کر دیا تھا, زرداری نے یہ کر دیا تھا. وہ یہ کہتے ہیں کہ اتنی کرپشن ہو رہی ہے, اتنا یہ ہو گیا. مثلا کل وہ کہہ رہے تھے کہ 0% جو ہے نا لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, جبکہ مختلف جگہوں سے کہا جا رہا تھا کہ فلاں شہر میں بھی بجلی نہیں ہے, فلاں شہر میں بھی نہیں ہے. تو ان کی تو ساری پالیسی جھوٹ پر مبنی ہے, اور ان کے پاس کوئی پالیسی ہے ہی نہیں ہے, کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے. لیکن دوز ہو میٹر, میرا مطلب اسٹیبلشمنٹ سے ہے, ان کے پاس ایکسپیرینس ہے. تو نظر یہ آتا ہے کہ وہ ان معاملات کو ہینڈل کریں گے تو عمران خان اور ان کے ساتھیوں کو اسی جگہ پر رکھیں گے جہاں پر جس کے وہ قابل ہیں, یعنی کہ شو پیس کے طور پر بیان وغیرہ دیتے رہیں گے. I leave it at that. میں نہیں چاہتا کہ ویڈیو بہت زیادہ لمبا ہو جائے. اگر آپ کو پروگرام پسند آیا تو ڈو سبسکرائب اٹ, اینڈ if you have any questions please do ask, and I leave it at that. ہماری طرف سے خدا حافظ.